स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स, बरसों से हुज्जाज इकराम की खिदमत में मसरूफ। भरोसा आपका, खिदमत हमारी। अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं अब्दुल खादर। आइए 26 नवंबर की देखते हैं स्पीड न्यूज। एडेलिया जेल में साबिक पीएम इमरान खान हलाक। अफगान मीडिया का सनसनीखेज दावा, मुलाकात की इजाज़त नहीं। जेल के बाहर आधी रात को मुश्ताइल मुजाहरे। पाकिस्तानी हुकूमत ने मौत की खबर को किया मुस्तरद। दुनिया भर में हर 10 मिनट में एक खातून करीबी शख्स के हाथों कत्ल। अक़वाम मुत्तहिदा की तशवीशनाक रिपोर्ट। 2024 में 50,000 ख़वातीन व लड़कियां शरीक हयात या रिश्तेदारों के हाथों किए गए कत्ल। नक़ब के गांव में इसराइली इंतहा पसंद मिनिस्टर बेन गवीर का दौरा। इसराइली पार्लियामेंट के अरब रुकन से शदीद तर्क कलामी। कहा, मैं यहाँ का मालिक। बेन गवीर पर नस्ल परस्ती का इल्ज़ाम। गजा में मूसलाधार बारिश। खान यूनिस के अल मवासी कैंपों में दर्जनों ख़ैमे डूब गए। बेघर फ़लस्तीनियों की मुश्किलात में इजाफा। जंग बंदी के बावजूद इसराइली हमले भी जारी। एतोपिया के आतिशफ़शां की राख सऊदी अरब नहीं पहुंची। सऊदी न्यूक्लियर कमीशन ने की वजाहत। आतिशफ़शां की राख इंसानी सेहत व माहौलियात के लिए इंतहाई मुज़र। AI के मनफी असरात। कंप्यूटर व प्रिंटर साज कंपनी HP ने दुनिया भर में 10% मुलाजिमतों को कम करने का किया ऐलान। हज़ारों अफराद हो सकते हैं रोजगार से महरूम। दिल्ली धमाके के बाद सिक्योरिटी खदशात। इसराइली PM नेतन्याहू का दिसंबर का दौरा भारत हुआ मुलतवी। नेतन्याहू ने कहा, हिंदुस्तान की सिक्योरिटी पर पूरा यकीन। भारत अफगानिस्तान तिजारत में पेशरफ्त। काबुल से दिल्ली और अमृतसर तक नई कार्गो परवाज़ों का ऐलान। पीयूष गोयल और अफगान वज़ीर तिजारत की मुलाकात। नया हिंदुस्तान ना किसी से डरता है और ना ही दहशतगर्दी के आगे झुकता है। PM मोदी का बयान। कहा, हिंदुस्तान अमन चाहता है, ताहम सिक्योरिटी पर नहीं करेगा समझौता। दस्तूरी जिम्मेदारियां मुस्तहकम जमहूरियत की बुनियाद। PM मोदी का यौम दस्तूर के मौके पर शहरियों के लिए मकतूब। वोट का हक इस्तेमाल करने की अहमियत पर दिया जोर। मुल्क का कोई मजहब नहीं, फिर धर्म ध्वज क्यों? कांग्रेस कायद राशिद अलवी की PM मोदी पर तनकीद। दावा किया, राम मंदिर पर धर्म ध्वज सियासी फायदा और UP इलेक्शन को मद्देनजर रखकर लहराया गया। बाबरी मस्जिद की शहादत। सियाह दिन मस्जिद अपनी जगह रहेगी कायम। राम मंदिर पर धर्म ध्वज। MIM कायद वारिस पठान का PM मोदी पर हमला। कहा, आप पूरे मुल्क के वज़ीर आज़म, किसी एक कम्युनिटी के नहीं। BJP बंगाल जीतने के लिए गुजरात में हार सकती है। ममता बनर्जी का सनसनीखेज दावा। उजलत में SIR का अमल जारी रखने पर इलेक्शन कमीशन को भी बनाया निशाना। कॉमेडियन कुणाल कामरा की RSS पर तनखीद वाली टी-शर्ट से तनाज़ा। BJP ने दिया पुलिस कार्रवाई का इंतबाह। महाराष्ट्र के वजीर ने कहा, काबिल एतराज पोस्ट से करो गुरेज। आपकी वालिदा इटाली से आ सकती है, मगर ओवैसी का बिहार आना मसला क्यों? महाराष्ट्र मजलिस सदर इम्तियाज जलील का राहुल गांधी पर तंज। कहा, जमहूरियत किसी की जागीर नहीं। अपनी फिल्म के लिए मस्जिद में शूटिंग करने पर मुश्किल में फंसी एक्ट्रेस सोनम बाजवा। मस्जिद के हुर्मत पामाल करने पर पंजाब शाही इमाम ने दर्ज करवाई FIR। सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर ओरी पर मंशियात केस का साया। 252 करोड़ ड्रग केस में मुंबई एंटी नारकोटिक सेल में हुए पेश। मैफथॉन रैकेट की तफ्तीश जारी। एतोपिया के वॉल्केनो फटने के बाद हैदराबाद से कई फ्लाइट्स कैंसल। फिजाई राख इंतबाह जारी। हैदराबाद एयरपोर्ट ने मुसाफिर को फ्लाइट स्टेटस चेक करने की जारी की हिदायत। तेलंगाना राइजिंग ग्लोबल समिट में शिरकत की PM मोदी को चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने दी दावत। बेंगलुरु हैदराबाद को डिफेंस कॉरिडोर करार देने की अपील की। तेलंगाना में फिर आया इंतखाबी माहौल। रियासत में मजालिस मुकामी इलेक्शन के लिए एलामिया जारी। 11, 14 और 17 दिसंबर को 3 मराहल में होगी रायदही। उसी दिन होगी रिजल्ट्स का ऐलान।
گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن کو توسیع دینے کا فیصلہ، اطراف کی 27 میونسپلٹیز کو کیا جائے گا GHMC میں ضم، کابینہ اجلاس میں فیصلہ، شہری ترقی کی سمت نئی پیش رفت۔ حیدرآباد میں اب تمام کیبلز ہوں گے انڈر گراؤنڈ کیبل سسٹم کے لیے 14,750 کروڑ روپے کا میگا پروجیکٹ، حادثات میں کمی اور نیٹ ورک اسپیڈ میں بہتری کا دعویٰ۔ شالیبنڈا میں الیکٹرانک شو روم میں آگ لگنے کے واقعے میں مرنے والوں کی تعداد ہوئی 2، شو روم کے مالک شیوا کمار بھی ہلاک، زخمیوں کا مختلف دواخانوں میں علاج جاری۔ پینے کے پانی سے مرسڈیز جی ویگن دھونے پر لگا 10,000 روپے جرمانہ، بنجارہ ہلز میں واٹر بورڈ MD نے موقع پر ہی کارروائی کرتے ہوئے شخص کو جاری کی نوٹس۔ حیدرآباد میں ایک بار پھر سونے کی قیمت 1,30,000 کے پار، 22 کیرٹ سونے کی قیمت، گنیش اینڈ کمپنی جویلرز کی پیشکش، 22 کیرٹ سونا 1,17,200 روپے، 24 کیرٹ 1,30,200 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 1,650 روپے فی تولہ درج۔ یہ تھی اب تک کی 25 اہم خبریں۔ BBN چینل کو سبسکرائب، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ روح کو سکون، ایمان کو تازگی دینے والے ایک مبارک سفر کے لیے امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج 81,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس VIP عمرہ پیکج صرف 99,000 میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ دیدار کرے کعبہ اور مدینے کا حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کے ساتھ۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 سٹار اور 3 سٹار ہوٹلز صرف 200 میٹرز پر، مدینہ 4 سٹار اور 3 سٹار ہوٹلز صرف 50 میٹرز کے فاصلے پر، AC روم اکاموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقہ دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ فری، گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی مکمل زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ فارن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب۔ UK اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فارن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس رہے گی۔ شب معراج، شب بارات، رمضان کریم کے 3 سٹار 5 سٹار لو بجٹ عمرہ پیکجز کی بکنگ اب شروع ہو چکی ہے۔ لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج دستیاب۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 کی بکنگ جلد بند ہونے والی ہے، محدود نشستیں باقی ہیں، صرف 5,50,000 روپے اور 4,80,000 روپے، 1 منتھ پیکج اور 20 ڈیز کا پیکج، جلدی کریں۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، مین آفس بلاگوڑا بسائڈ مارول پیلس، سبحان کالونی حیدرآباد، برانچ آفس بیگم پیٹ اولڈ ایئرپورٹ روڈ نیئر کمس ہاسپٹل، کرناٹکا برانچ آفس فریزر ٹاؤن، بنگلور۔ آج ہی تشریف لائیں اور اپنا مقبول سفر طے کریں۔